हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह जो कि कल और आज और अब तक यकसा है, उसके ज़िंदा और जलाली और कद्दूस नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैराफियत से होंगे और अपनी अपनी रूहानी जंग ज़रूर हमारे दुश्मन यानी इब्लीस के ख़िलाफ़ लड़ रहे होंगे। आज के दिन एक बार फिर मसीह यस्सु का जानसार सिपाही शुराज मसीह आप लोगों की खिदमत में हाजिर है, ताकि खुदावंद यस्सु मसीह का कलाम दुनिया की हदूद तक पहुंचाया जा सके और उसका आना जल्द हो। आज के दिन इससे पहले कि हम बाइबल मुक़द्दस में से सीखें, हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और खुदावंद की हुज़ूरी में झुकेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया। कदूस कदूस आसमानी खुदावंद, ए खुदावंद खुदा, तेरा कलाम जो कि हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। ए खुदावंद खुदा, आज के दिन तेरा कलाम जो कभी बेतासीर बेफ़ायदा नहीं लौटता, तेरा वही कलाम मांग लेता हूँ। जो भी आ खुदावंद खुदा अल्फाज हों, जो कुछ भी सीखा जाए समझा जाए, वो सब कुछ तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो। यस्सु मसीह के नाम से छू और बरकत पर बरकत दे। यस्सु के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन आमीन। आज के दिन मसीह यस्सु का जानसार सिपाही शुराज मसीह आप लोगों के लिए एक बहुत ज़बरदस्त पैगाम लेकर आया है। आज के दिन हम बाइबल मुक़द्दस में से उस हस्ती के बारे में सीखेंगे जिसकी पैदाइश अजीब। आज के दिन हम बाइबल मुक़द्दस में से उस अजीम हस्ती के बारे में सीखेंगे जिसका इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारना अजीब। आज के दिन हम बाइबल मुक़द्दस में से उस हस्ती के बारे में सीखेंगे जिसका मरना अजीब और जिसका मुर्दों में से जी उठना भी अजीब। उस जैसा ना कभी आया था और ना कभी उस जैसा कोई और आएगा। आप सच सोच रहे हैं, आप बिल्कुल दुरुस्त सोच रहे हैं खुदावंद यस्सु मसीह के बारे में। आज के दिन हम बाइबल मुक़द्दस में से देखेंगे हु इज जीसस क्राइस्ट। यस्सु मसीह कौन है? यस्सु मसीह कौन है? आप इससे पहले इस हस्ती के बारे में सीख चुके होंगे। आप इससे पहले खुदावंद यस्सु मसीह के बारे में बहुत बहुत लंबे लंबे पैगामात सुन चुके होंगे। लेकिन मेरा ईमान है, मैं ये ईमान के साथ कह रहा हूँ कि आज का ये पैगाम चाहे मुख्तसर है, चाहे 5 मिनट का है, 10 मिनट का है, लेकिन इस पैगाम में आपको वो चीज़ सीखने के लिए मिलेगी जो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने 30-30 मिनट, आधे घंटे, 2-2 घंटे के मैसेज में भी आपने वो चीज़ नहीं सीखी होगी। आज के दिन हम ज़रूर खुदावंद के पाक कलाम में से सीखेंगे हु इज़ जीसस क्राइस्ट। यस्सु मसीह कौन है? आज के दिन मैं आपको चंद शोबों के साथ मुतारफ़ करवाऊंगा। मैं बिजली वाले भाई के पास गया और उससे जाकर पूछा कि क्या तू जानता है यस्सु मसीह कौन है? उसने मुझे कहा कि हाँ, मैं जानता हूँ यस्सु मसीह कौन है। यस्सु मसीह दुनिया का नूर है। मैं शिकारी के पास गया, शिकारी के पास जाकर पूछा क्या तू जानता है यस्सु मसीह कौन है? शिकारी ने मुझे कहा कि हाँ, मैं जानता हूँ यस्सु मसीह यहूदा के कबीला का शेरे बबर है। मैं बेकर के पास गया, यानी ब्रेड बनाने वालों के पास, उसके पास जाके पूछा क्या तुम जानते हो यस्सु मसीह कौन है? उसने मुझे कहा हाँ, मैं जानता हूँ यस्सु मसीह जिंदगी की रोटी है। मैं डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर के पास जाकर पूछा क्या तू जानता है यस्सु मसीह कौन है? उसने मुझे कहा यस्सु मसीह अजीम तबीब है, वो तबीब आजम है। मैं प्लम्बर के पास गया, प्लम्बर के पास जाकर पूछा क्या तू जानता है यस्सु मसीह कौन है? उसने मुझे कहा कि हाँ, मैं जानता हूँ यस्सु मसीह कौन है। यस्सु मसीह जिंदगी का पानी है। मैं किसान के पास गया, किसान के पास जाकर पूछा क्या तू जानता है यस्सु मसीह कौन है? उसने मुझे कहा कि यस्सु मसीह हकीकी मैं है। मैं मकान बनाने वाले के पास गया, यानी मिस्त्री के पास गया जो मकान बनाते हैं, उनसे पूछा कि क्या तू जानता है यस्सु मसीह कौन है? उसने कहा हाँ, मैं जानता हूँ यस्सु मसीह कौन है। यस्सु मसीह कोने के सिरे का वो पत्थर है जिसके ऊपर बुनियाद रखी जाती है, जिसके ऊपर सारी कलीसिया, जिसके ऊपर सारी बिल्डिंग की जो है वो इन्हसार होता है। उसके बाद मैं गया माली के पास, यानी जो देखभाल करता है, पौधों की परवरिश करता है। मैंने उससे पूछा क्या तू जानता है यस्सु मसीह कौन है? उसने कहा हाँ, मैं जानता हूँ यस्सु मसीह बाग का वो ज़बरदस्त और खूबसूरत तरीन फूल है जो बहुत सारे फूलों को महकाता है, जिसकी खुशबू से बहुत सारे फूल जो है वो लुत्फ अंदोज होते हैं। मैं वो रोज़ हूँ।
میں مچھلی پکڑنے والوں کے پاس گیا، ماہی گیر کے پاس گیا، اس سے پوچھا کیا تم جانتے ہو یسوع مسیح کون ہے؟ ماہی گیر نے کہا ہاں ہم جانتے ہیں یسوع مسیح کون ہے، یسوع مسیح آدم گیر ہے، آدمیوں کو پکڑنے والا ہے یسوع مسیح۔ اس کے بعد میں جیل میں گیا، جیل میں جا کر میں پوچھا کیا تم جانتے ہو یسوع مسیح کون ہے؟ اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں یسوع مسیح کون ہے، یسوع مسیح بند جیلوں کے دروازے کھولنے والا ہی نہیں بلکہ ان کو توڑنے والا بھی ہے۔ میں کھودنے والوں کے پاس گیا، یعنی جو کھدائی کر کے اچھی اچھی چیزیں نکالتے ہیں، میں ان کے پاس گیا، ان سے پوچھا کیا تم جانتے ہو یسوع مسیح کون ہے؟ اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں یسوع مسیح کون ہے، یسوع مسیح موسٹ پریشیس اسٹون، یسوع مسیح بہت قیمتی پتھر ہے۔ میں گیا دوا ساز کے پاس جو میڈیسنز بناتے ہیں، ان سے میں نے پوچھا کیا تم جانتے ہو یسوع مسیح کون ہے؟ اس نے کہا ہاں ہم جانتے ہیں یسوع مسیح کون ہے، یسوع مسیح ہمارے لیے وہ شفا بخشنے والا تیل ہے، وہ شفا بخشنے والا مسح شدہ تیل ہے جس کے نام کے وسیلہ سے ہی شفا جاری ہوتی ہے۔ میں کتاب چھپائی کرنے والوں کے پاس گیا جو بکس وغیرہ لکھتے ہیں چھاپتے ہیں، ان سے پوچھا کیا تم جانتے ہو یسوع مسیح کون ہے؟ اس نے کہا ہاں یسوع مسیح ایک اچھی خبر ہے، ایک ایسی خبر جس خبر نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا۔ میں چرواہے کے پاس گیا، اس سے جا کر پوچھا کیا تم جانتے ہو یسوع مسیح کون ہے؟ اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں یسوع مسیح میری روح کا چرواہا ہے، یسوع مسیح میری روح کا چرواہا ہے۔ اور آخر پر میں گیا بادشاہ کے پاس، اور بادشاہ کے پاس جا کر پوچھا کیا تم جانتے ہو یسوع مسیح کون ہے؟ تو اس بات نے مجھے حیران کر دیا۔ اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں یسوع مسیح کون ہے، یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ کنگز آف دا کنگز ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ بادشاہ ہے جس کی بادشاہی اس دنیا کی نہیں ہے۔ اور ان تمام لوگوں کے پاس میں چلا گیا، ایک شخص کے پاس میں نہیں گیا، وہ آپ ہو، وہ آپ ہو۔ آج میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا آپ کو پتہ ہے یسوع مسیح کون ہے؟ میں الیکٹریشین کے پاس گیا، اس نے مجھے کہہ دیا یسوع مسیح دنیا کا نور ہے۔ شکاری کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا یسوع مسیح یہودا کے قبیلہ کا شیر ببر ہے۔ بریڈ بنانے والوں کے پاس گیا، انہوں نے کہہ دیا یسوع مسیح زندگی کی روٹی ہے۔ ڈاکٹر کے پاس گیا، انہوں نے کہہ دیا یسوع مسیح طبیب اعظم ہے۔ پلمبر کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا یسوع مسیح زندگی کا پانی ہے۔ کسان کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا یسوع مسیح حقیقی میں ہے۔ مستری کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا یسوع مسیح کونے کے سرے کا پتھر ہے۔ میں باغبان کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا یسوع مسیح خوبصورت ترین پھول ہے۔ میں ماہی گیر کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا یسوع مسیح آدم گیر ہے۔ میں جیل میں گیا، انہوں نے کہہ دیا کہ یسوع مسیح جیلوں کو توڑنے والا ہے۔ میں کھودنے والوں کے پاس گیا، انہوں نے کہہ دیا یسوع مسیح وہ قیمتی پتھر ہے جو ہمیں ملا ہے۔ میں دوا ساز کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا یسوع مسیح وہ قیمتی تیل ہے جس کے نام کے وسیلہ سے شفا ہوتی ہے۔ میں کتاب چھاپنے والوں کے پاس گیا، انہوں نے کہہ دیا یسوع مسیح ایک بہت اچھی خبر ہے۔ میں چرواہوں کے پاس گیا، انہوں نے کہہ دیا یسوع مسیح میری روح کا چرواہا ہے۔ میں بادشاہ کے پاس گیا، اس نے کہہ دیا کہ یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اب میں یہ پیغام آپ تک لے کر آتا ہوں، آپ بتائیں یسوع مسیح کون ہے؟ آپ بتائیں یسوع مسیح کون ہے؟ میرے لیے یسوع مسیح میرا نجات دہندہ ہے، مجھے بچانے والا ہے، میرا مخلصی دینے والا ہے۔ میرے لیے یسوع مسیح وہ مددگار ہے جو روح القدس کی شکل میں میرے پاس موجود ہے۔ سو خداوند آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے، یسوع کے نام سے آمین آمین۔ اس پیغام کو ضرور سنیں اور آخر تک دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔